बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, वेलकम इन न्यू वीडियो। सामीन, इमरान खान साहब को बिल आखिर इतनी क्रैश करने के बावजूद, उनकी पार्टी को ऐसा समझे कि पीटीआई को क्रैश करने के बावजूद अब हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि उनसे मिलकर कोई ना कोई बातचीत की जाए और मामलात को हैंडल किया जाए, क्योंकि इन हालात के साथ मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जैसे महंगाई है, उसके बाद सिक्योरिटी थ्रेट्स है, ना मुआशी सूरत हाल स्टेबल है, तो इसी तरह अब हालात मज़ीद नहीं चल सकते हैं। तो सभी ने दो लेटेस्ट अहम अपडेट्स हैं, जिसमें सबसे पहले यह कि इमरान खान साहब से अब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने डायरेक्ट बराह रास्त मुलाकात करने का जो है ना अब इरादा कर लिया, और मशवरा भी दिया गया आर्मी चीफ साहब को और ताकतवर लोगों को जो उनके साथ बैठे हुए हैं। उसमें कौन कौन शामिल होगा, वो किस जगह होगी, क्या तरीका ढूंढा जा रहा है, वो मैं आपको सारी तफसीलन गुफ्तगू आज मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद कहते हैं ना कि वक्त अपने सीने में कोई राज नहीं रखता सामीन, जो सच होता है, जो हकीकत होती है, वो एक ना एक दिन सामने आकर रहती है। तो सामीन, उस्मान बुज़दार को हटाने के लिए जनरल फैज़ अमीन साहब ने किन 5 लोगों से मुलाकात की और उनमें से कितनों ने फिर इमरान खान साहब तक पैगाम पहुंचा, और इमरान खान साहब का जो है ना फिर क्या पैगाम था, वो अब सारे डिटेल में आज आपको बताऊंगा। तो चलिए सामीन, पहले लेटेस्ट अपडेट मैं आपको बताता हूँ। सामीन, इमरान खान साहब की क्रैश को ऐसे समझे कि उनको एक क्रैशिंग से गुजारने के बाद अब उनको मुख्तलिफ तरह से तोड़ने के जो तरीके अपनाए गए, उनकी बेगम को, उनकी बहनों को गिरफ़्तार किया गया, उनकी पार्टी को क्रैश किया गया। तो इस ऐसे समझे कि इस 2-3 साल में जो उनको ऊपर एक मुकम्मल ऐसा समझे कि एक रेड लाइन लगा दी गई थी। अब सब कुछ करने के बाद अब जो है ना अब हालात बेहतर ही की जानिब ले जाने के लिए अब इमरान खान साहब से मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने डायरेक्ट मुलाकात करने का इरादा किया है। सामीन, वो डायरेक्ट मुलाकात कैसे होगी सामीन? अब ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये सारे मैंने आपको पहले भी बताया कि एक टोपी ड्रामा है, इनमें से कुछ नहीं निकलेगा। इमरान खान साहब जब भी रिलीज़ होंगे या फिर बामानी मुज़ाकरात होंगे, या तो वो उनके ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक होंगे या फिर किसी बाएतमाद साथी के ज़रिए होंगे। अब ज़मीन आर्मी चीफ साहब सैयद आसिम मुनीर साहब को और कुछ ताकतवरों को, उनके साथ बैठे हुए लोगों ने मशवरा दिया है कि आप इन हालात के साथ नहीं चल सकते, आप 1-1 यानी कि इमरान खान साहब से डायरेक्ट मुलाकात करें। अब सामीन, मुलाकात करने का तरीका ये निकाला गया कि उनको या तो बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाए, या फिर उनको ज़मान पर का नाम नहीं आया क्योंकि वहाँ पे जासूसियाँ ज़्यादा होती हैं, या तो फिर उनको गवर्नर जो हाउस खैबर पख्तूनख्वा या फिर पेशावर में मुंतकिल किया जाए, तो वहाँ उन पे मुलाकात की जाए। लेकिन सामीन, अब ये भी कहा गया कि अडियाला जेल में बैठकर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं की जा सकती, क्योंकि वो एक छोटा सा रूम है और छोटे से रूम में इतनी बड़ी बैठक नहीं हो सकती। अब सामीन, ताकतवरों ने उनको मशवरा ये दिया, उनके साथ ही बैठे लोगों ने, कि आप इमरान खान साहब को बनी गाला या कहीं शिफ्ट कर दें। उसके बाद वहाँ उनसे डायरेक्ट मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, आर्मी चीफ साहब या फिर जो ताकतवर शख्सियात हैं जिन्होंने फ़ैसले किए या फिर जिनके हाथ में फ़ैसले करना, वो उनसे मुलाकात करें। अब जो है ना सामीन, ये 2 तरीके से ही मुमकिन था इमरान खान साहब से डायरेक्ट बात करना। एक तो ये कि उनकी बहनें हैं अलीमा खान साहिबा, उज़्मा खान साहिबा, नौरीन नियाज़ी साहिबा, या फिर ऐसा समझे कि बुशरा बीबी। एक साइड तो ये थी, जबकि दूसरी साइड यही है कि उनको कहीं ना कहीं शिफ्ट कर दिया जाए, और उनकी शिफ्टिंग से उनको यानी कि वहाँ रखा जाए बनी गाला या फिर खैबर पख्तूनख्वा हाउस या पेशावर में, वहाँ उनसे एक मुलाकात की जाए। मुलाकात के बाद ऐसे समझे कि उनको जो मामलात हैं उनको हैंडल किया जाए। अब एक जानब तो अब ये 2 ही सूरतें उन्होंने निकाली हैं इमरान खान साहब से बराह रास्त मुलाकात करने की। एक तो उनकी बहनों और बीवी के ज़रिए, दूसरा उनको शिफ्ट करके। अब वो इमरान खान साहब शिफ्ट कहीं और होने पे वो राज़ी नहीं है, जबकि दूसरी जानब भी अब कोशिश की जा रही है कि उनकी बहनों या फिर उनकी बीवी के ज़रिए कोई डायरेक्ट उनसे मुलाकात करके इमरान खान साहब से तो उन मामलात को मुकम्मल तौर पर हैंडल किया जाए और उनको किसी न किसी बात पर एग्री कर लिया जाए। अब ये 2 ही रास्ते निकले हैं मुलाकात के शामिल, लेकिन जो ताकतवर हैं वो यही चाहते हैं कि जो मुलाकात का तरीका है उनको कहीं शिफ्ट करके, अडियाला जेल में नहीं हो सकती डायरेक्ट मुलाकात, तो उनको कहीं पर शिफ्ट कर दिया जाए और उनकी शिफ्टिंग से ही हालात बेहतर होंगे और उनको किसी न किसी बात पर एग्री किया जाए। और जो ताकतवरों की जानिब से फ़ैसला हो चुका है और इमरान खान साहब को भी पैगाम पहुंच चुका है, या फिर उनको पहुंचा दिया जाएगा कि आप ताकतवर आपसे 1-1 डायरेक्ट मुलाकात चाहते हैं। सामीन, दूसरी लेटेस्ट अपडेट ये है कि
عثمان بزدار جب وزیر اعلیٰ بنے تھے تو عمران خان صاحب کو ایسے سمجھے کہ کہا گیا تھا، یا پھر عثمان بزدار صاحب کے وزیر اعلیٰ بنتے ہی ان کے خلاف لابنگ شروع ہو گئی تھی کہ یہ نکم ہے نائل ان کو ہٹایا جائے۔ تو ان کے ہٹانے میں بھی اہم طاقتور شخصیات شامل تھی۔ تو میں آج آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کون سی 5 پی ٹی آئی کی شخصیات تھی جنہوں نے جنرل فیض حمید صاحب سے ملاقات کی تھی۔ فیض حمید نے ان کو بلایا تھا عثمان بزدار کو ہٹانے کے لیے اور عمران خان صاحب کو سمجھانے کے لیے، اور ان 5 میں تو سامعین ان 5 میں سب سے پہلے جو ایسے سمجھے کہ ان میں جو 5 شخصیات ہیں ان میں جہانگیر ترین صاحب تھے، پرویز خٹک صاحب تھے، اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب تھے، اسد عمر صاحب تھے، اور غالباً جو 5واں نام تھا وہ تھا علیم خان صاحب کا۔ تو اب ان میں جو شاہ محمود قریشی صاحب تھے انہوں نے تو شروع میں ہی ملاقات کے وقت اپنا نام وڈرا کر دیا تھا، اور انہوں نے اپنے آپ کو سائڈ لائن کر دیا تھا، اس کھچائی میں پڑھنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ اب جو باقی 4 بچے تھے ان کو ملاقات کے لیے بھیجا گیا عمران خان صاحب سے۔ جب عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے یہ 4 گئے تو ان میں سے جو ہے نا ان میں سے جو 2 تھے وہ پھر سائڈ لائن ہو گئے، انہوں نے ملاقات نہیں کی، اور جن 2 شخصیات نے عمران خان صاحب کو عثمان بزدار کے بارے میں کہا، ادھر ادھر کی باتیں کی، تو عمران خان صاحب نے ان کو ڈائریکٹ کہا کہ جی آپ چاہتے کیا ہیں، اور اس کے بعد جو پیغام لے کے آپ کو بھیجا گیا ہے وہی پیغام مجھ تک بھیجا گیا۔ اور انہوں نے پھر جو ہے نا جنرل باجوہ صاحب و فیض حمید صاحب کو کہا کہ اگر عثمان بزدار صاحب کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی آپشن ہے تو آپ مجھے بتا دیں متبادل کے طور پر۔ اب وہ متبادل نام وہ بتا نہیں سکتے، تو مزید پھٹا پڑ جاتا اور وہ ایسے سمجھا کہ بات عیاں ہو جاتی۔ تو اب جو عثمان بزدار کو ہٹانے والا معاملہ تھا وہ یہیں آ کے رک گیا۔ تو ایسے سمجھے کہ اب عثمان بزدار کو ہٹانے میں ایسے سمجھے کہ جن شخصیات کو بھیجا گیا تھا ان میں یہ 5 شخصیات شامل تھی جن کا میں نے آپ کو نام بتایا، لیکن عمران خان صاحب ایگری نہیں ہوئے، اور عثمان بزدار نے جو اپنا ایک مختصر سا ٹینیور تھا جتنی دیر تک پی ٹی آئی کی گورنمنٹ رہی اس کو پورا کیا۔ تو سامعین ان 2 خبروں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ کیا عمران خان صاحب ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ براہ راست رابطہ یا بات کرنے کے لیے کہیں شفٹ ہوں گے، یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان کو شفٹ کر سکتی ہے اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے، ملکی حالات کے لیے، یا پھر اپنے آپ کی آسانی پیدا کرنے کے لیے؟ اور دوسرا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 5 نام جو میں نے آپ کو بتائے جنہوں نے فیض حمید صاحب سے ملاقات کی عثمان بزدار کو ہٹانے کے لیے، یا پھر ان کو استعمال کیا جانا تھا، کیا یہ 5 لوگ شامل ہو سکتے ہیں؟ تو آپ اپنی رائے میں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اس طرح کے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ دیکھنے کا شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔